हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है पैडी और मेरा नाम है प्रतीक्षा। और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम रिएक्शन करने वाले हैं मौलाना तारिक जमील जी का बयान है, जो कि हमें काफ़ी सारे सुझाव आ रहे थे, कमेंट्स आ रहे थे, तो हमने मौलाना तारिक जमील जी के बयान के ऊपर आज वीडियो चूज़ की है। उसका टाइटल है जो दर्द मिला अपनों से मिला। फिर इमोशनल बयान है, तो देखते हैं। और ये वीडियो हमने देखे ने डायरेक्ट लिंक भेजी थी, एक सब्सक्राइबर ने डाउनलोड की है, और देखते हैं। और इनके ओरिजिनल चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, उनकी लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहती है। हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये सारा मजमून मैं उसकी सोहबत से समझा हूँ, किताबों से नहीं समझा। मुझे किताबें ज़बानी याद थी, मैं किताबों का हाफिज था, लेकिन अल्लाह की कसम मैं मजमून किताबों से नहीं समझा। ये मैं उस बंदे की सोहबत से समझा कि अखलाक सीखने पड़ते हैं। अखलाक सीखने की चीज है, ये पढ़ने से नहीं आते, ये पढ़ाने से नहीं आते। मुमकिन है बुखारी पढ़ाने वाला बदअखलाकी के इंतहा पर हो, बुखारी पढ़ने वाला बदअखलाकी के इंतहा पर हो, कि ये चीज पढ़ने से नहीं आती, सीखने से आती है। पढ़ा, किताबें ज़बानी याद की, चटाइयों के साथ सिल के बैठ के पढ़ा, नहीं समझ में आए, एक हस्ती को देखा, एक अखलाक वाले को देखा, उसके साथ चंद सुबहें गुजरी, चंद शामें गुजरी, जो मेरी जिंदगी का सबसे कीमती असासा है। तो फिर मुझे पता चला कि अखलाक किसे कहते हैं, और अखलाक भी सीखने की चीज है, और अखलाक ही इंसानियत का नाम है। बद अखलाकी है तो इंसानियत नाम की शय कोई नहीं। मेरे रब को ज्यादा तस्बीहात की जरूरत नहीं है, यूं मिंबर पे बैठ के लंबी तकरीरों की मेरे रब को ज्यादा जरूरत नहीं है। बिछ जाओ, पिट जाओ, मिट जाओ, लुट जाओ, और अल्लाह के दरबार में ऊंचा मकाम पालो। लोगों की सहना सीख लो, लोगों के जख्म सहना सीख लो, लोगों की लगाए हुए निश्तर, लोगों के लगाए हुए जख्म छोड़ दो रिश्ते के लिए, छोड़ दो घाव बनने के लिए, छोड़ दो उन्हें गहरा होने के लिए। ये जितने गहरे होंगे उतना तुम अल्लाह को महबूब नजर आओगे। तू बचा बचा के ना रख इसे, तेरा आईना है वो आईना के शिकस्ता हो तो अजीज तर है निगाह है आईना साज में। इसे टूटने दो, इसे टूटने दो। तोड़ने वालों को कह दो आ जाओ, इधर आ सितमगर, हुनर आजमाए तू तीर आजमा, हम जिगर आजमाए। लोगों को बोलने दो, औरतों को बोलने दो, तुम सुनती जाओ और सहती जाओ और पीती जाओ और उफ ना करो और आह ना करो। तुम वक्त की राबिया बसरी होगी, तुम वक्त के जुनैद बगदादी होगे। बड़े बड़े मुजाहिदों वाले और बड़े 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 इबादत वाले, बड़े बड़े इबादत के कुतुब मीनार, अल्लाह की कसम तुम्हारी गर्द नहीं छू सकते, तुम्हारी गर्द को नहीं पा सकते। तुम्हें पहुंचना तो कहां है, तुम्हारी गर्द को भी नहीं पहुंच सकते हैं। अगर तुम अपने अखलाक काबू कर लो, अपनी जबान पे काबू कर लो, लोगों की दिल आजारी पे चुप रहना सीख लो, लोगों की तकलीफ पर चुप रहना सीख लो, और लोगों की बदतमीजी पर चुप रहना सीख लो, और बुरे से अच्छा बनना सीख लो, बुरे के सामने मुस्कुराना सीख लो, ताने सुनकर भी मुस्कुराना सीख लो। तो तुम्हें ज्यादा नफलों की जरूरत नहीं पड़ेगी, तुम्हें लंबी लंबी तहज्जुद की जरूरत नहीं पड़ेगी। तुम वहां पहुंचोगे जहां कोई ना पहुंच सकेगा, तुम उधर जाओगे जहां कोई ना जा सकेगा। तुम्हारे मकामात को कोई पा ना सकेगा आखिरत में, न दुनिया में ना आखिरत में। अपने अखलाक बनाओ, अपनी आखिरत को बनाना है तो इस नफ्स को पाकीज़ा करो। ये नफ्स पाक होता है दो बातों से, एक इबादत से, एक अच्छे अखलाक से, और ये गलीज होता है, नापाक होता है इबादत को छोड़ने से और बद अखलाकी का शिकार होने से। बद अखलाकी सबसे बड़ी गलाजत और कबीरा गुनाह सबसे बड़ी गलाजत है, और इबादत सबसे बड़ी खुराक है, सबसे बड़ी पाकीज़गी है। अच्छे अखलाक सबसे बड़ी खुराक है, सबसे बड़ी पाकीज़गी है। गुनाहों का छोड़ देना सबसे बड़ी तहारत है। ये करोगे अल्लाह तुम्हें चमकाएगा, तुम्हारी दुनिया भी बनाएगा, तुम्हारी आखिरत भी बनाएगा। ये अखलाक सीखने पड़ते हैं, इबादत को सीखना पड़ता है। अल्लाह के रास्ते में जाओ, अल्लाह के रास्ते में फिरो,
اور اپنے اخلاق بھی بناؤ، اپنا ایمان بھی بناؤ، اپنے کردار کو بھی بناؤ، اور مرتے دم تک یہ محنت کرتے رہو کرتے رہو کرتے رہو۔ کرتے کرتے موت آ گئی تو جو ادھورا پن ہے اللہ دور کر دے گا، جو ادھورا پن ہے اللہ دور کر دے گا۔ اور کوشش کرو 24 گھنٹے کی زندگی میں اس زبان پہ خیر کے سوا کچھ نہ نکلے۔ تم بے شک فرض نماز پڑھو، تسبیحات مسنون نہ پڑھو، تو لمبے ذکر نہ کرو، لمبے قرآن نہ پڑھو، لمبے نفل نہ پڑھو، میری ایک مان لو، یہ زبان پہ قابو پالو، اس زبان کو بند کرنا سیکھ لو، اسے ہونٹوں تلے، اسے دانتوں تلے دبانا سیکھ لو، یہ ہونٹوں کے در بند کرنا سیکھ لو۔ یہ مدرسے کے طلبہ نظر آ رہے ہیں، ان کو شیطان کوئی دعوت دے گا شراب پیو، ان کو کوئی شیطان دعوت دے گا کہ جوا کھیلو، ان کو دعوت دے گا غیبت کرو، ان کو دعوت دے گا فلاں کی برائی کرو، ان کو دعوت دے گا اس کے عیب ڈھونڈو اور اس کو چسکے لے لے کر بیان کرو۔ یہ اس گناہ کی مار دیتا ہے، اس میں ایسی مار دیتا ہے کہ نمازیں صاف ہو جاتی ہیں، عبادات صاف ہو جاتی ہیں، علم صاف ہو جاتا ہے، تبلیغ صاف ہو جاتی ہے۔ ہمارے استاد مولانا ظاہر شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہمیں فرمایا کرتے تھے، جب وہ کبھی غیبت کی نفرت بٹھاتے تو فرمایا کرتے تھے تم سب سے زیادہ کمائی کرنے والا طبقہ ہو طلبۃ العلم، لیکن ایک بول بول کر ساری کمائی پہ پانی پھیر دیتے ہو۔ تو میرے بھائیوں چاہے دین والے ہو چاہے دنیا والے ہو، مدرسے والے ہو کالج والے ہو، ایک عبادت کو بناؤ، ایک اپنے اخلاق کو بناؤ، تو اللہ تمہارے ساتھ ہے، دنیا بھی تمہاری ہے، آخرت بھی تمہاری ہے۔ اگر اللہ کو ساتھ نہ لیا اور اس نفس کو پاکیزہ نہ کیا تو یہ جہان بھی برباد ہے، اگلا بھی برباد ہے۔ اسے پاک کرنے کی نیت آج سے نیت کرو کہ اسے انشاءاللہ پاک کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو نیت کرتے ہو تو توبہ کی بھی نیت کرتے ہو، تو کہو یا اللہ میری توبہ۔ تو واقعی میں بہت ہی اچھا بیان تھا، اور وہ ایسا بیان دے رہے تھے کہ کسی ہم نے کا لڑکے کو ڈانٹ رہے، کسی چھوٹے لڑکے کو، اور اسے بہت ہی سمجھا رہے ڈانٹ کے، ایسا یہ بیان تھا، بہت ہی اپنے من سے دے رہے تھے، بہت ایموشنل ہو کے دے رہے تھے بیان کی، تاکہ سبھی کو سمجھ میں آئے ان کی یہ بات، کیونکہ ان کا کہنا ہے کہ اپنے زبان پہ کیا بولتے کہ لگام دو۔ مطلب بہت لوگ ایسے ہوتے ہیں اپنی آجو باجو اپنی دنیا میں کہ وہ جلتے ہیں، کچھ بھی بولتے ہیں، تانا مارتے ہیں، لیکن ان کی باتوں پر ذرا بھی غور نہیں دینا چاہیے، اپنی زبان پہ لگام لگانا چاہیے۔ انہوں نے آگے جا کے یہ بھی کہا اس ویڈیو میں کہ آپ بھلے قرآن نہ پڑھو، آپ نماز نہ پڑھو، لیکن آپ اپنی زبان پہ لگام لگا لو، آپ اپنی زبان پہ قابو رکھو۔ تو بہت اچھا ویڈیو تھا، اور بہت ہی اپنے دل سے اپنے من سے کہہ رہے تھے۔ اس ویڈیو میں آپ صرف ان کا چہرہ دکھ رہا تھا، لیکن ان کی آواز سے اپنے من کو چھو رہی تھی، بہت ہی ایموشنل بیان تھا، اور ان کے بیان بہت اچھے ہوتے ہیں۔ ہم اور بھی ایسے بیان پہ ریئیکشن دیں گے، اور بھی ایسے بیان سنیں گے، آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتائیے، اور آج کی ویڈیو کیسی لگی یہ بھی بتائیے۔ چینل پہ پہلی بار ہے تو سبسکرائب کرنا بالکل بھی نہیں بھولے گا، تو ہمارے ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے۔ ٹھیک ہے دوستوں۔